सानह कारसाज से एक बार फिर रोनुमा हुआ है। आज से 2 रोज़ कबल एक गाड़ी ने बहुत महंगी गाड़ी ने इंतहाई एक सस्ती सवारी पर जो मैं और काफ़ी मेरे ख्याल से 60-70% पाकिस्तानी आवाम यूज़ करते हैं, मोटर बाइक पर सवार एक बाप बेटी की जान ले ली, एक गाड़ी तबाह कर दी। उसमें सवार शख्स ज़ख्मी हुआ, लेकिन थैंक्स गॉड कि उसकी जान बच गई और 1-2 लोग और ज़ख्मी हुए। बहुत शदीद ये ट्रैफिक हादसा था कि उसमें एक जवान लड़की और उसका बाप इस दुनिया में नहीं रहे और उनकी कहानी डेफिनेटली आप तक पहुंच रही होगी। ये वीडियो करने का मकसद ये है कि हमारा जो न्यूज़ मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, जिसको कई वजूहात की बुनियाद पर कहते हैं कि जी वो ख़त्म हो रहा है, उसकी कुछ वजूहात होंगी अलग, लेकिन इस ख़बर को जिस तरह सेंसर किया जा रहा है इस मेन स्ट्रीम मीडिया पर, ये वही मीडिया है, आपको पता है तमाम न्यूज़ हाउसेस किसी न किसी उनकी इंक्लिनेशन है पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से। अब उसकी बुनियाद क्या है, ज़ाती पसंद नापसंद या माली फ़वाइद या उनका सर्वाइवल इसमें है, वो आप कह सकते हैं। मैं बड़े बड़े जो चैनल्स हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। कोई नून लीग को सपोर्ट करता है, कोई PTI को सपोर्ट करता था और कोई दीगर जमातों को करता है, लेकिन इस ख़बर को इतना सेंसर्ड रखना। फॉर एग्ज़ाम्पल खबर ये आ रही है, मैं आपको 2-3 एक अंग्रेज़ी अखबार, बहुत मशहूर अखबार है, SUV रन्स ओवर किल्स 2 नियर कराची कारसाज। एक और बहुत ही मशहूर अंग्रेज़ी अखबार, SUV इंसिडेंट ऑन कराचीज कारसाज रोड क्लेम्स लाइव्स ऑफ फादर एंड डॉटर। बहुत बड़ा उर्दू ज़बान का अखबार, उसने लिखा है अपने वेब पेज पर कि कारसाज हादसा केस, ये आज की डेवलपमेंट थी, मुलजिमा अदालती रिमांड पर जेल मुंतकिल। उसी अखबार के एक मुंसलिक बहुत बड़े न्यूज़ चैनल, समझिए नंबर 1 चैनल, उसकी हेडलाइन आज दोपहर 12 बजे की, कराची कारसाज हादसे की एक और CCTV वीडियो जियो न्यूज़ ने हासिल कर ली। इंतहाई तेज़ रफ्तार सफ़ेद गाड़ी ने पीछे से मोटरसाइकिल सवार बाप बेटी को टक्कर मारी, बाप बेटी मौके पर ही जाँ बहक हो गए। मुलजिमा को आज अदालत में पेश किया जाएगा। और जो सेकंड नंबर पे अक्सर रेटिंग में न्यूज़ चैनल आता है, उसने 12 बजे की हेडलाइन से ये स्टोरी ही एलिमिनेट कर दी, हालांकि उनका हेड ऑफिस कराची में ही है। तो मेरा कंसर्न ये है कि एक दिन की रोशनी में कारसाज जैसे रोड पे कराची जैसे शहर में एक वाक़या होना, इतना ब्रूटल मर्डर इसको अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा, और उसको इस तरह छुपाना मैं क्यों कह रहा हूँ कि 2 दिन से मैं नाम नहीं लेना चाहता, फिर वो पता नहीं क्यों आता कि इज़्ज़त के मामलात, मेरे पास उतने वसाइल भी नहीं कि मैं इन लोगों से लड़ सकूँ क़ानूनी तौर पे। जितने बड़े बड़े जो जिनका मैं फ़ैन भी हूँ, मैं बड़ी उनसे उम्मीद रखता था कि इन 2 दिनों में अपने 1 घंटे या 40-50 मिनट के प्रोग्राम में कुछ 30 सेकंड 50 सेकंड एक आखिर में दे के निकल जाएँ। बहुत बड़े बड़े नाम हैं जो ख़ुद को बहुत जीदार कहते हैं और कहते हैं कि जी हम तो कभी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़े हो जाते हैं, कभी हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ खड़े हो जाते हैं। इस छोटी सी खबर को नहीं दे पा रहे। मुझे लग रहा था कि कुछ है, कहीं से तो प्रेशर है कि जो ना पुलिस की तरफ से कोई वाज़ेह मौक़िफ़ आ रहा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि जी खबर तो की जा रही है SUV, हाँ, उस SUV को गिरफ़्तार किया जाना चाहिए था। एक लड़की जो अब उसको फिर ज़हनी मरीज़ा साबित करने की कोशिश की जा रही है और बड़े तमतराक से अब खबरें चलाई जा रही हैं कि देखो जी वो उसको रिमांड पे दे दिया। अब आप सबको पता है चीज़ें घुमाई फिराई जाएंगी और आखिर में क्या होना है। शाहज़ेब कत्ल केस, उससे पहले रानीपुर केस आपके सामने है, रीसेंट केसेस हैं। होता क्या है, असल कल्प्रिट किसी भी किस्म का अगर कानूनी या रूहानी या जो एक फ़रिश्तों वाला शेल्टर होता है उसके ज़रिए वो बच निकलता है। अब इस केस में भी यही हो रहा है। मेरा ये वीडियो बनाने का एक और मकसद ये है कि आप इस केस में ये क्यों नहीं बता रहे कि ये खातून है कौन, इनकी फैमिली कौन है। अब मेरी ये कोई ज़िद नहीं है, लेकिन जब आप ये बता रहे हैं कि जी जाँ बहक बाप बेटे की दर्दनाक कहानी सामने आ गई, तो जो कातला है उसकी जो कहानी सामने आनी चाहिए वो क्यों नहीं आ रही है, वो कौन है। वो नशे में थी नहीं थी, चलें ये तो हम रिवायती जो तरीका, हमारी जो रिवायत बन गई है मीडिया की कि लोगों की प्राइवेसी में घुस जाते हैं और मसाइल पैदा करते हैं, उस हद तक इसको सेंसर होना चाहिए, नहीं करना चाहिए इस तरह के मामलों में। और अगर वो इन्फ्लुएंशियल फैमिली उसको रुकवाए, लेकिन हक़ाइक़ को तो ना रुकवाए।
کوئی میڈیا ہاؤس یہ رپورٹ کیوں نہیں کر رہا؟ میں بڑے میڈیا ہاؤسز کی بات کر رہا ہوں، چھوٹے تو بیچارے بڑے کو دیکھ کے پھر تھوڑی بہت ہمت کرتے ہیں. وہ بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز، بڑے بڑے اینکرز، بڑے بڑے پروگرام اینکرز کیوں نہیں محنت کر رہے، کیوں نہیں کوشش کر رہے کہ تھوڑا بہت ہی انٹروڈکشن دے دیں کہ عوام جان سکے کہ یہاں کی ایلیٹ کیا کر رہی ہے. یہ ایک سفید گاڑی جو آٹومیٹک پہ نہیں تھی، وہ روبوٹک نہیں تھی، اس میں کوئی شخص بیٹھا تھا جس کو ڈرائیو کر رہا تھا، جس کے سینسز بحال تھے نہیں تھے. اس پہ بحث ہونی چاہیے، وہ کون تھیں نہیں تھیں، اس پر بحث ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو واضح ہو سکے کہ وہ جو مرے وہ تو غریب تھے، جنہوں نے مارا وہ کون تھے. تو یہ نہیں بتایا جا رہا. میرا ایمان اس چیز پہ اور پکا ہو گیا کہ کوئی تو روک رہا ہے اس کو، اس خبر کو، کہ پاکستان کی نمبر 1 نیوز چینل کے ایک رپورٹر نے ایک فیس بک پوسٹ کی جس میں انہوں نے لکھا، اس بات کا اظہار کیا کہ مجھے اس خبر کی جو اگلی سی سی ٹی وی جو انہوں نے کہیں سے کھوج کے نکالی تھی اس کو رپورٹ کرنے میں پریشر دیا جا رہا کہ اس کو رپورٹ نہ کیا جائے. باوجود اس کے کہ وہ پریشر تھا، انہوں نے وہ خبر رپورٹ کی اور اس چینل پہ چلی بھی. لیکن اس کے بعد تھوڑی دیر بعد، اب سے کچھ دیر پہلے، انہوں نے پوسٹ غالباً ڈیلیٹ کر دی. اب ظاہر بات انہوں نے پوسٹ ڈیلیٹ کر دی ہے تو میں نہیں چاہوں گا کہ نہ ان کا نام لوں، نہ اس میں ادارے کی غلطی بھی نہیں لگتی، نہ ان کی اپنی غلطی لگتی ہے. میری گزارش یہ ہے کہ نہ ہم لیبیا ہیں، نہ ہم شام ہیں، نہ عراق ہیں، نہ ہم غزہ ہیں، نہ ہم اور کوئی ایسا علاقہ ہیں. تو یہاں پر اتنی جمہوریت ہونی چاہیے کہ جو کلپریٹ ہے کہ اگر وہ انفلوئنس کر سکتا ہے تو اس کا انٹروڈکشن، جیسے مرنے والے کا انٹروڈکشن کہ جی غریب تھے، پاپڑ والے تھے، ہر چیز آپ دے رہے ہیں نا، تو یہ بھی انٹروڈکشن دیں کہ وہ لوگ کون تھے. اس میں کوئی آپ کسی کو بلیم نہیں کر رہے، جو جس طرح ہے ویسا رپورٹ کرنے دیا جائے. ان کا تعارف کیوں نہیں دیا جا رہا؟ میرا ایک واحد مقصد یہ ہے. اور ایک اور چیز، ان خاتون جو لڑکی تھی اور جو والد صاحب تھے ان کے، یہ علاقہ ایسا ہے بینگ اے کراچی آئٹ میں سمجھ سکتا ہوں، اتنا سیکیورٹی کے حساب سے ٹائٹ یہاں پہ سیکیورٹی ہوتی ہے، اتنی سخت مانیٹرنگ ہوتی ہے کہ ایک طرف یہ بیس کی میں نے بات کی آپ کو کتنے کیمریز ہوں گے، دوسری طرف یہ جو پٹی ہے اسی پہ آ گیا ہے کہ کنگری ہاؤس ہے، اس سے پہلے ریسٹورنٹس ہیں، کئی سی سی ٹی وی فوٹیجز ہوں گی اس کی. اور میں گارنٹی کرتا ہوں کہ جب وہ سڑک پہ بلک بلک کے مر رہے ہوں گے اس وقت کی بھی سی سی ٹی وی ہوگی. تو جو بھی اس کو روک رہا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ ہمارے لیے ظاہر بات وہ انفلوئنس رکھتا ہے. میرے پاکستان کا کوئی ہوگا ایسا شخص جو اس کو روک رہا ہے، میں بینگ اے پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ میں ان سے یہ گزارش بھی کر سکتا ہوں، میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا. میری بھی فیملی ہے، میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا اس چیز کو کھل کے رپورٹ ہونے دیا جائے اور اس پہ انفلوئنس نہ ہونے دیا جائے کسی کو. اور یہ وہی شخصیت کر سکتی ہے جو ابھی تک میرے خیال سے ان تمام جو بڑے بڑے اینکرز ہیں ان کو رپورٹ نہ کرنے کی، یا کم از کم یہ تمام بڑے بڑے اینکرز آ کے اتنا تو کر دیں کہ جی ہم پر پریشر ہے، ہم اس کو رپورٹ نہیں کر سکتے، اس پہ پروگرام نہیں کر سکتے. تو میں اس شخصیت سے گزارش کروں گا کہ خدا کا واسطہ ان چیزوں سے بدگمانی پھیلتی ہے. بدگمانی اس طرح پھیلتی ہے کہ پھر کون ہو سکتا ہے، کس سسٹم سے ہو سکتا ہے، پھر اس کو غلط ملت کرنے والے لوگ بھی اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو فائدہ اٹھانے نہ دیا جائے، ان کے پروپیگنڈے کو ہوا نہ دی جائے، اور اس چیز کو آزاد چھوڑ دیا جائے کہ یہ کیسے رپورٹ ہونا ہے، کیسے نہیں ہونا. کسی کو کسی بھی طرح کی ایون کم از کم رپورٹنگ کے ٹائم پہ پروٹیکشن نہیں ملنی چاہیے. میڈیا کو بھی اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے کہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے. یہ کوئی شعیب ثانیہ کی مہندی نہیں ہے کہ جا کے کیمرے گھسیڑ کے جی کہاں پہ ڈانس فنکشن ہو رہا ہے. یہ چیزیں نہ کیا جائے، اس کو ذمہ داری سے رپورٹ کیا جائے. لیکن جس کا جو انٹروڈکشن ہے اور پاسبلی وہ انفلوئنس کر رہا ہوگا نہیں کر رہا ہوگا، اس چیز کو بھی رپورٹ کیا جائے. یہ ہی ہمارے ترقی کا باعث بن سکتا ہے، اسی سے ہمارے ذہن کھل سکتے ہیں. اور جو لوگ اس چیز کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں کہ میرے پاکستان میں آزادی نہیں ہے، ان کے پروپیگنڈے کو توانا نہ کیا جائے، اس کو بھی کرب کیا جائے، ان کو روکا جائے. اور اسی طریقے سے روکا جا سکتا ہے کہ ان معاملات میں مداخلت نہ کی جائے. بہت شکریہ.